आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वक़ुल जाअल हक़्क़ु व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिला काना ज़हूक़ा। मेरे मोहतरम मुख़ातबीन, सामईन व नाज़रीन ज़वील एहतराम, हमारी एक चेन थी, सिलसिलावार एक प्रोग्राम, एक ज़ंजीर मज़हबी कि जो तारीख़ अहले बैत, तारीख़ मासूमीन उन्वान के तहत शुरू हुई। सफ़ीनतुन नजात कल्चरल एंड एजुकेशनल ट्रस्ट ने इस चेन का आगाज़ किया, हमारा ताउन किया और 14 मासूमीन की तारीख़ पर मुश्तमिल विकीपीडिया, तारीख़ मासूमीन ओरल विकीपीडिया या विकी तारीख़ उन्वान के तहत ये गुफ्तगू जो हुज़ूर सरवर कायनात के तज़किरे से शुरू हुई थी, वो आज अपने आखिरी मरहले में पहुंच रही है और हुज्जत रब्बानी बक़ियतुल्लाहिल आज़म इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ का मुख्तसर तज़किरा, मुख्तसर तारीख़, लेकिन विलादत से लेके ग़ैबत कुबरा तक की पूरी तारीख़ समेटने का इरादा है। कोशिश ये रहेगी कि कम वक्त में ज़्यादा मतालिब आप तक मुंतकिल कर दिए जाएँ और आपकी दुआओं का तलबगार रहूँगा। और सफ़ीनतुन नजात की हौसला अफजाई के लिए आप अपनी फिंगर्स के ज़रिए, अपनी अंगुश्त मुबारक के ज़रिए से जो ताउन कर सकते हैं दीन की तरवीज में, इनका ताउन कीजिए। मैं इमाम के हवाले से अर्ज़ करूँ, जिस ज़ात का तज़किरा करना है, सिलसिला इमामत की 12वीं कड़ी 14वें मासूम इमाम आखिर का ज़िक्र है, जिनका नाम नामी वही नाम है जो हुजूर का नाम था, मीम है मीम दाल। हमारी बाज़ रिवायात में इमाम के नाम को सरहद के साथ ज़बान पे जारी करने से रोका गया है और आपकी कुन्नियत वही कुन्नियत थी जो हुजूर सरवर कायनात की कुन्नियत थी, यानी अबुल कासिम। एक और कुन्नियत भी बताई जाती है, किताबों में दर्ज है, उस कुन्नियत को अबा सालेह या अबू सालेह कहते हैं। और आपके अलक़ाब मुख्तलिफ़ मशहूर हैं। मैं एक ज़ख़ीरा है जो नोट करके जो आपके सामने बयान करने के लिए लेके आया हूँ, मगर कम वक्त में सारे मतालिब पेश करने का इम्कान नहीं है, लिहाजा इस ज़ख़ीरे का इंतखाब आपके हवाले सिर्फ करूँगा। चुनांचे आपके अलक़ाब का अगर तज़किरा किया जाए तो साहिबुल अस्र, साहिबुल ज़मान, बक़ियतुल्लाह, हादी, मेहदी, मुंतकिम, इस तरीक़े के आपके अलक़ाब हैं। ख़ातिमुल औसिया आपके अलक़ाब में से एक है। हुज्जतुल्लाह, मुंतज़र, बक़ियतुल्लाह, ये वो कलिमात हैं, या क़ाइम आले मोहम्मद और इस जैसे बहुत से और भी कलिमात कि जिन कलिमात के सहारे से इमाम आखिर को ख़िताब किया जाता है, याद किया जाता है। आप जानते हैं कि आपके वालिद गिरामी दुनियाए इमामत के 11वें आफ्ताब यानी इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलातु वस्सलाम हैं। आप ख़ुद भी इमाम और आपके वालिद मोहतरम भी इमाम वक्त थे। नस्लन बाद नस्लिन इमामों के फ़र्जंद आप करार पाए। 11वें इमाम इमाम हसन अस्करी आपके वालिद थे। और जहाँ तक वालिदा की गुफ्तगू है, चूँकि आपके वालिद के सिलसिले में एक मुफस्सल गुफ्तगू अलग से एक प्रोग्राम इसी प्रोग्राम की 13वीं क़िस्त के उन्वान से पेश किया जा चुका है, लिहाजा आप में से जो हज़रात मुराजा करना चाहते हैं वो विकीपीडिया, ओरल विकीपीडिया या विकी तारीख़ 14 मासूमीन इमाम हसन अस्करी या हक़ीर का नाम शबीब हुसैनी डाल करके सर्च कर सकते हैं और इमाम हसन अस्करी की बहुत ख़ूबसूरत तारीख़ मुराजा कर सकते हैं, उसको आप मुलाज़ा फरमा सकते हैं। मगर आपकी वालिदा के बारे में थोड़ी देर गुफ्तगू करना चाहूँगा। बहुत अजीम नाम है वालिदा माजिदा आपकी, जिनके मुख्तलिफ़ असामी किताबों में दर्ज हैं। बहुत अजीम ज़ात जिसको गौहरे इस्मत और गौहरे इमामत और ख़ातिमुल औसिया का सदफ़ होने का शरफ़ हासिल हुआ। वो गौहरे इमामत जो एक कीमती तरीन गौहर है, अल्लाह के ज़रिए तैयार किए गए गौहराए इस्मत में
اس گوہر کے لیے صدف جس شخصیت کی ذات واقع ہوئی ہے، اس ذات کے مختلف اسامی کتابوں میں درج کیے گئے ہیں۔ سوسن ہے، حدیثہ یا حدیثہ ہے، اسی طریقے سے سیکل ہے، ریحانہ ہے، اس طریقے کے کچھ اور اسامی بھی آپ کے ذکر ہوئے ہیں۔ لیکن سب سے زیادہ مشہور نام جو ہے وہ عربی میں نرجس بولا جاتا ہے، ہماری زبان میں نرگس بولا جاتا ہے، نرگس خاتون۔ اور کہتے ہیں کہ یہ ایک ہی ذات کے کئی نام تھے جو امام حسن عسکری کی شریک حیات یا امام آخر کی والدہ کے لیے منسوب تھے یا مشہور تھے، اور متعدد نام ہونے کے بھی اسباب بیان کیے گئے ہیں۔ مثلا ایک سبب یہ ہے کہ اگر کنیز والی روایت مان لیا جائے کہ آپ کی امام حسن عسکری کی جو ہمسری میں رہی خاتون امام کی والدہ وہ ولد تھیں، تو اس اعتبار سے پہلے کئی القاب محبت سے دیے جاتے تھے ایسی شخصیتوں کو، لہٰذا ایک ہی ذات کو مختلف نام دیا گیا۔ لیکن جہاں تک میں سمجھتا ہوں دوسرا احتمال جو بیان کیا گیا ہے وہ زیادہ قرین بقیاس ہے، وہ یہ ہے کہ امام آخر کی ولادت کو کیونکہ مخفی رکھنا مقصود تھا، لہٰذا آپ کی ماں کے الگ الگ نام بتائے جاتے تھے، الگ الگ نام ذکر کیے جاتے تھے۔ امام حسن عسکری کے معتمدین بھی صحیح نام امام آخر کی والدہ کا نہیں بتاتے تھے، تاکہ اس طریقے سے امام کی ماں کا اور امام کی ذات کا تحفظ ہو سکے۔ یہی وجہ ہے کہ ایک ذات کے مختلف اسامی مشہور ہو گئے۔ آپ کی والدہ گرامی کے لیے بہت سی روایتیں الگ الگ کتابوں میں آئی ہیں، ان روایتوں کے بھی مختلف ہونے کا سبب بھی یہی ہے کیونکہ امام زمانہ کے ظاہری وجود کو لوگوں کی نگاہوں سے اوجھل رکھنے کا اہتمام کیا جا رہا تھا، لہٰذا امام آخر کی والدہ کے سلسلے سے بھی 2-3 طریقے کی روایت آئی ہیں۔ ایک روایت یہ ہے، میں 2 روایت کا اشارہ کر دوں کہ آپ سوڈان فیلی، اس وقت کا جو سوڈان ہے وہاں سے تعلق رکھنے والے نوبہ اور قبیلے نوبہ سے آپ کا تعلق تھا جناب امام آخر کی والدہ کا۔ اور دوسرا جو قرین بقیاس ہے اور قوی احتمال ہے، اور شیخ صدوق جیسے بہت سے بزرگ علماء نے اس روایت کو شدت کے ساتھ اور تاکید کے ساتھ تحریر کیا ہے، وہ یہ ہے کہ آپ کا تعلق سرزمین روم سے تھا، روم سے آپ کا تعلق تھا، اور روم کی شہزادی تھیں جو آپ کنیز کی شکل میں امام آخر کی والدہ بننے کے لیے ایک خاص اہتمام کے تحت حاضر ہوئی ہیں۔ حالانکہ روایات مختلف ہیں، لہٰذا کوئی اس روایت کو شک کی نگاہ سے دیکھتا ہے، کوئی اس روایت کو شک کی نگاہ سے دیکھتا ہے۔ ہم چونکہ خود ہمارے 11ویں امام نے پورے طور سے ساری بات سب پر واضح نہ کی، لہٰذا ہم بھی پورے یقین اور جزم سے کچھ کہنے سے قاصر ہیں، مگر ہاں ہمارے بزرگ علماء نے جس روایت کو زیادہ قبول کیا ہے اس روایت کو میں آپ کے سامنے بیان کرنا چاہتا ہوں کہ آپ کے لیے جو کنیزی کی روایت ہے، اور یہ کہ کنیز نہ تھیں حر تھیں، ان دونوں کو جمع کیا جا سکتا ہے۔ وہ اس طریقے سے کہ اصل میں حر بلکہ شہزادی تھیں آپ، لیکن کنیز بن کر کے آئی تھیں، کنیز کی شکل میں آئی تھیں، اور وہ اس بارگاہ تک پہنچنے کے لیے ان کی مجبوری تھی اور انہوں نے عمدن اس کام کو انجام دیا تھا۔ چنانچہ شیخ صدوق جیسے علماء تحریر کرتے ہیں، بعد میں اور بھی بہت سے علماء نے اس روایت کو تحریر کیا ہے، وہ یہ ہے شیخ صدوق امام حسن عسکری اور امام آخر کے زمانے سے متصل زمانے سے تعلق رکھتے ہیں، کیونکہ امام کی غیبت کبریٰ جو ہے وہ 329 ہجری میں شروع ہوتی ہے اور شیخ صدوق کی وفات 381 ہجری ہے، گویا غیبت کبریٰ سے بالکل متصل زمانہ ہے آپ کا۔ چنانچہ اس طریقے کے بزرگ علماء تحریر فرماتے ہیں، ایک خواب کا ذکر ہے کہ نرگس خاتون کہ جو روم کی شہزادی تھیں، انہوں نے عالم خواب میں 2 عظیم ترین شہزادیوں کو دیکھا، ان کی زیارت حاصل کی، ایک خود جس کی پیروکار تھیں یعنی جناب مریم مقدس، ان اللہ اصطفیٰ کے علی نساء العالمین،
उस ज़माने की औरतों की जो सरदार थीं, मुंतखब तरीन ख़ातून थीं, जनाब मरियम मासूमा, जनाब ईसा की वालिदा माजिदा, उनको ख्वाब में देखा। और चूँकि ईसाई थीं लिहाजा उनके लिए जनाब मरियम का एक ख़ास तक़द्दुस था। और साथ में बीबी दो आलम हज़रत फ़ातिमा ज़हरा को ख्वाब में देखा। और ज़ाहिर सी बात है इन दोनों को जब ख्वाब में देखा तो जनाब मरियम का हद अदब के साथ जनाब फ़ातिमा के मुकाबले में क्या अंदाज़ हो सकता है, इसको आप महसूस कर सकते हैं। चुनांचे उसी अंदाज़े मुअद्दबाना को उस आलम ख्वाब में बीबी नरगिस खातून ने मुशाहिदा किया, मुलाहज़ा किया। और फिर वहाँ पर जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा जनाब नरगिस को दावत इस्लाम देती हैं, आप दावत इस्लाम कबूल करती हैं। और उसके बाद फिर वहाँ बीबी ख्वाब में कह उनको इल्हाम करती हैं ये बात कि लश्कर इस्लाम का हमला होगा, उस लश्कर के हवाले अपने को कर देना और ज़ाहिरी असीरी और कनीज़ी की शक्ल में अरब की सरज़मीन पे वारिद हो जाओगी और वहाँ तुम्हारे लिए एक बेहतरीन मौका मुंतज़िर है। चुनांचे वो गिरफ़्तार होकर के उस लश्कर कशी के बाद आती हैं। इमाम अली नक़ी अलैहिस्सलाम अपने खादिम को भेजते हैं, अपने साथी को भेजते हैं, उस बाज़ार का पता बताते हैं जहाँ आपको लाया गया था। कीमत अदा करके इस मुक़द्दस खातून को इमाम अली नक़ी की बारगाह में लाया जाता है। और उसके बाद इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम के अक़्द में आप करार देते हैं, उनके हवाले करते हैं। इमाम ज़माना के वजूद, ज़ाहिरी वजूद के लिए ज़रिया और सबब बना करके, और फिर इस बतने इस मआब से बतने तकरीबन वो ज़ात कि जिसे मासूमा मनसूस में अल्लाह तो हम नहीं कहते, मगर इस्मतों की आबरू जिस ज़ात को कहते हैं, इमाम आखिर हुज्जत खुदा, वो इमाम कि जिसके लिए इमाम हुसैन की ये हदीस मैंने मौसूअतुल अहादीस इमाम हुसैन में पढ़ा। क्या फरमाते हैं, लो अदरकतहु लखदमतहु। अगर इमाम आखिर के लिए इमाम हुसैन का जुमला कि जो मखदूम अम्बिया हैं, वो कहते हैं अगर मैं उसके ज़माने में होता तो उसकी खिदमत करता। ऐसी मासूम शख्सियत को अपने शिकम में जिस ज़ात ने जगह दी है अल्लाह के हुक्म और एहतमाम से, उसे नरगिस खातून कहते हैं। ये तो आपकी वालदा के बारे में गुफ्तगू हुई। इसी तरीके से आपकी उम्र के हवाले से गुफ्तगू की जाए तो 255 हिजरी में आपकी विलादत होती है और 260 हिजरी में आपके वालिद की शहादत होती है। 5 साल वालिद के साथ ज़िंदगी गुजारते हैं। और उसके बाद फिर इमामत के दलाइल सामने आते हैं, वाक़यात इमामत सामने आते हैं कि किस तरीके से अबुल अदियान ने जाफ़र कज़्ज़ाब की इमामत को रद्द होते हुए और इमाम ज़माना की 5 साल की उम्र में इमामत के दलाइल को रुनुमा होते हुए देखा है। ये तफसीली किताबों मौजूद है। मेरा ख़ुद एक सिलसिला तारीख़ अंबिया के उन्वान से इंटरनेट पे पड़ा हुआ है। मेरी ऑडियो की शक्ल में एडिटिंग के बाद वो वीडियो यूट्यूब पे पड़ी है। जो लोग तफसील देखना चाहते हैं इमाम ज़माना के सिलसिले से, ये मैं एक किस्त में आपके हवाले वीडियो की शक्ल में गुफ्तगू कर रहा हूँ। 7 किस्तों पर मुश्तमिल इमाम ज़माना की तारीख़ का खुलासा वहाँ मौजूद है। तारीख़ अहले बैत उन्वान के तहत हमारा नाम डाल करके और इमाम आखिर का नाम डाल करके जो देखना चाहे आप में से उस तफसीली दर्स के सिलसिले को देख सकता है। 7 हिस्सों पर और 7 किस्तों और 7 एपिसोड्स पर मुश्तमिल हमारा वो दर्स इंटरनेट पे यूट्यूब पे सफ़ीनतुन नजात एजुकेशनल एंड कल्चरल ट्रस्ट की साइट पर पड़ा हुआ है, आप देख सकते हैं। तो आपकी उम्र के सिलसिले में मैंने अर्ज़ किया 260 हिजरी से लेकर के 269 हिजरी 369 हिजरी 329 हिजरी तक 69 साल आपकी गैबत सुगरा का ज़माना है। ये गैबत सुगरा वो ज़माना है कि जब आप अपने 4 नायबों के ज़रिए से अवामुन्नास से राबते में रहते थे। इनके खतूत उलमा के और जो शख्सियतें राबता इमाम से करने की अहल थीं, इनके खतूत इमाम तक पहुँचाते थे और इमाम के जवाबात जो हैं वो उन अफराद तक पहुँचाते थे। उन्हें तौक़ियात इमाम ज़माना कहा जाता है। किताब में तौक़ियात इमाम ज़माना के नाम से ये खतूत मौजूद हैं जो इमाम ने तहरीर किए हैं, जिसकी शायद 1-2 मिसाल मैं आज के दर्स में आखिर में दूँ। बहरहाल तो इन नवाब अरबा में 4 नायब थे
جو 69 سال میں بدل بدل کر کے رہے۔ اس میں سب سے پہلا نام امام علی نقی اور امام حسن عسکری کے شاگرد، جن کا ذکر میں پہلے بھی کر چکا ہوں، ان دونوں اماموں کے تذکرے میں کر چکا ہوں، البتہ اس درس میں کیا ہے جو تفصیلی درس ہے، یعنی امام حسن عسکری کے دروس جو 7 قسطوں پر مشتمل ہیں، اور امام علی نقی کے دروس جو 9 قسطوں پر مشتمل ہیں۔ اس میں میں نے امام آخر کے پہلے نائب کا تذکرہ کیا ہے، نائب خاص عثمان بن سعید عمری۔ یہ 267 ہجری تک، یعنی تقریباً 6-7 سال تک امام کے نائب رہے، اور اس کے بعد آپ کے فرزند محمد بن عثمان بن سعید عمری 305 ہجری تک آپ کے نائب خاص بن کر کے رہتے ہیں، تقریباً 38-40 سال تک نیابت کے فرائض انجام دیتے ہیں۔ اور اس کے بعد ایک مشہور نام ہے نیابت کے سلسلے میں، جو بہت زیادہ تو نہیں، دوسرے نائب سے کم نیابت کا شرف حاصل کیا، مگر شہرت سب سے زیادہ ہے، نوبختی خاندان، جو ائمہ کے سلسلے سے خاص خدمتیں انجام دینے والا علم عقائد کے لحاظ سے خاندان رہا ہے۔ اس خاندان کے چشم و چراغ جناب حسین ابن روح نوبختی، جن کے نام ہم 15 شعبان کو عریضہ تحریر کرتے ہیں امام تک منتقل کرنے کے لیے، وہ 326 ہجری تک نائب خاص سے امام زمانہ بن کر کے رہے، اور اس کے بعد پھر علی بن محمد ثمری، یہ 326 سے 329 ہجری تک 3-4 سال تک آپ نے نیابت کے فرائض انجام دیے۔ امام زمانہ علیہ السلام غیبت کبریٰ میں بھی اپنے نائبوں کے ذریعے سے امت مسلمہ کی رہنمائی فرماتے ہیں، علماء اسلام کی رہنمائی فرماتے ہیں۔ اس کی مثالیں موجود ہیں۔ بعض علماء سے امام کی ملاقاتیں بھی ہوتی ہیں، زیارت بھی ہوتی ہیں، بعض علماء کو دوسرے طریقے سے لیٹر کے ذریعے یا اپنے نمائندے بھیج کر کے رہنمائی فرماتے ہیں۔ وہ آپ کے ذہن میں واقعہ مشہور واقعہ محفوظ ہوگا کہ کس طریقے سے شیخ مفید علیہ الرحمٰن کے جو امام زمانہ کی غیبت کبریٰ کے بہت سال کے بعد نہیں ہیں، 1 سینچری بھی گزری نہیں ہے، 329 کے بعد 329 میں غیبت کبریٰ کا آغاز ہے، 413 میں شیخ مفید کی وفات واقع ہوئی ہے۔ اس زمانے میں غیبت کبریٰ کی شروعاتی دور میں شیخ مفید کے سامنے ایک واقعہ پیش آتا ہے کہ ایک ماں ہے جس کے شکم میں بچہ ہے، ماں کو دفن کیا جائے یا شکم چاک کر کے بچہ نکالا جائے۔ شیخ مفید مسند افتاء پہ بیٹھے ہوئے یہ فتویٰ دیتے ہیں کہ چونکہ مردے کو ایذا رسانی حرام ہے، مختلف احادیث اور روایات اور قرآن میں آیات میں ایذا رسانی مردہ حرام ہے، لہذا فتویٰ دے دیا کہ شکم چاک نہیں کیا جائے گا، ویسے دفن کر دیا جائے۔ 4-5 سال کے بعد ایک کم سن بچے کو لے کے آپ کے پاس آیا جاتا ہے، پوچھتے ہیں کون ہے؟ کہا آپ کی تبدیلی فتویٰ کا نتیجہ ہے، آپ کے تبدیلی فتویٰ اور آپ کے لطف و کرم کا نتیجہ ہے۔ اگر آپ نے فتویٰ نہ بدلا ہوتا تو یہ بچہ آج آپ کے سامنے نہ ہوتا۔ ماجرا پوچھا، کہا ہم اسے دفن کرنے کے لیے، اس کی ماں کو دفن کرنے کے لیے شکم مادر میں تھا جب ماں کا انتقال ہو گیا، لحد میں لے جا رہے تھے، چونکہ آپ نے فتویٰ دے دیا تھا، لحد کے قریب لے جا رہے تھے، لحد میں اتارنے والے تھے کہ راستے میں آپ کا ایلچی آ گیا، آپ کا سفیر آ گیا، نمائندہ آ گیا، اس نے کہا تمہارے فقیہ نے فتویٰ بدل دیا ہے۔ وہ یہ کہتا ہے ماں کا شکم چاک کر کے بچے کو باہر نکال لو، جو مر گیا وہ مر گیا، جو زندہ ہے اس کو کیوں موت کی آغوش میں سلا دیا جائے؟ آپ نے اگر فتویٰ نہ بدلا ہوتا تو بچہ آپ کے سامنے نہ ہوتا۔ شیخ مفید نے ان سے تو کچھ نہ کہا، لیکن شیخ مفید جن کو لقب بھی مفید کا امام زمانہ کے قلم سے ملا ہے، البتہ مفید لقب کے لیے ایک مناظرے کی روایت بھی ہے، اسے نہیں پیش کر رہا ہوں۔ وہ شیخ مفید دوسری روایت کے اعتبار سے جو مفید ہیں دنیا اسلام کے لیے امام زمانہ کے بقول، اس شیخ مفید نے محسوس کر لیا کہ وہ کوئی اور نہیں ہو سکتا جس نے آ کے فتویٰ بدلا تھا، وہ ہمارے زمانے کا امام ہے جس نے میری کمی کو محسوس کیا تو اصلاح کرتے ہوئے فتوے کو بدل دیا جا کر کے ہمارا نمائندہ بن کر کے، اصل میں وہ ہمارا ہادی اور رہبر تھا۔ انہوں نے یہ محسوس کیا میں فتویٰ دینے کے لائق نہ ہوں، مسند افتاء پہ آواز سے نہ بیٹھوں گا، اور یہ فیصلہ کیا اب میں فتویٰ نہیں دوں گا، میں اس کا اہل نہیں ہوں۔ خواب میں سوتے ہیں، امام زمانہ تشریف لاتے ہیں، آواز دیتے مفید اتنا بے چین کیوں ہو؟ تم نے غلط کچھ نہ کیا، تم اپنے کام انجام دو، ہم اپنے فرائض انجام دیں گے، ہمارا جو کام ہے وہ ہم کریں گے، تمہارے جو فرائض ہیں وہ تم انجام دو۔ پتہ یہ چلا اس واقعے سے اور اس جیسے بعض اور واقعات سے کہ جہاں امام زمانہ کے یہ جو نائبین عام ہیں، اگر کوئی بنیادی اور اساسی غلطی ہونے والی ہوتی ہے ان سے، مثلا اسی مسئلے میں نہ جانے کتنے افراد زندہ رہتے اور قبر میں ماں کے ساتھ دفن ہو سکتے تھے، نسلیں ختم ہو سکتی تھیں، ایسے اہم موارد میں امام زمانہ آتے ہیں۔ لاوارث ہم کو نہیں چھوڑا ہے، امام ہمارے وارث ہیں، علماء
उलमा की सरपरस्ती करते हैं। और इमाम की बहुत से लोगों से मुलाकात भी होती है। हालांकि इमाम से मुलाकात को लेकर के दो नज़रिए हैं। एक नज़रिया वो है कि जो कहता है कि नहीं, इमाम से मुलाकात नादुरुस्त है, ये नज़रिया मुमकिन नहीं है। दूसरा उलमा का जो बड़ा गुरु है वो कहता है नहीं, इमाम के सिलसिले में जो हदीस आई है कि इमाम से मुलाकात किसी की मुमकिन नहीं है, उसकी तौजीह की जाती है। क्यों इमाम ने फरमाया था आखिरी नायब के ज़रिए से पैगाम देते हुए कि अब हमसे मुलाकात का दावा करने वाला झूठा है, हमारा कोई नायब नहीं है। उसकी तौजीहात की गई है कि अब कोई नियाबत खासा का दावा ना करे, वरना नियाबत खासा के बाद नियाबत आम्मा जो शुरू होती है, यानी उलमाए किराम और फ़ुक़हा की जो नियाबत शुरू होती है, उस दौर में कुछ शख्सियतें ऐसी हैं जिनसे इमाम की मुलाकातें होती रही हैं। और इस नज़रिए के कायल अफराद में कि इमाम से मुलाकात का इम्कान ग़ैबत कुबरा के दौर पाया जाता है, बहुत से बुज़ुर्ग उलमा हैं। मैं चुनिंदा अफराद का कुछ जिक्र कर रहा हूँ, मसलन शेख सदूक, शेख मुफीद, शेख तूसी, शेख आमली। इनमें से एक एक आदमी वो है जिसका जिक्र करने के लिए कम से कम एक एक प्रोग्राम का वक्त मुझे चाहिए। दीन का सुतून है ये शख्सियतें जो मुलाकात इमाम ज़माना के इम्कान के कायल हैं। शेख आमली, अब्दुल्ला शुब्बर, साफिर गुलपायगानी, आयतुल्लाह नायनी, आगाए सैयद इब्न ताऊस, अल्लामा कफ़मीन, अल्लामा मजलिसी, शारानी, अर्दबेली, मुक़द्दस अर्दबेली, मिर्ज़ा मोहम्मद उस्तरबादी, शहीद सानी, बहरुल उलूम, नेमतुल्लाह जज़ारी, शेख अंसारी जैसी मोतबर शख्सियतें वो हैं कि जो मुलाकात के नज़रिए के कायल हैं। और किससे मुलाकात हुई? अगर उलमा के सिनफ में आएँ तो नुमाया नाम जो दिया जा सकता है हमारे ज़माने के फ़क़ी, इसी सदी के फ़क़ी जो अभी 20-25 साल दुनिया से रुखसत हुए, आयतुल्लाह मराशिन रफ़ी, इमाम ज़माना के साथ बैठ के खाना भी खाते थे। महसूस करने वालों ने महसूस किया, इमाम ज़माना से मुलाकात भी करते थे। वो अफराद भी गवाह मौजूद हैं कि जो ये बताते हैं कि इमाम ज़माना अपना सलाम भी कहलवाते थे आयतुल्लाह मराशिन रफ़ी के पास। इस तरीके की और भी शख्सियतें तारीख़ में गुज़री हैं कि जिनको देख करके ये महसूस किया जा सकता है, जिनकी बातों से महसूस किया जा सकता है कि इमाम ज़माना से मुलाकात जो है वो इम्कान में है। मैं बहुत सी बातें अर्ज़ करना चाह रहा था, लेकिन मुख्तसर तर्क करके गुफ्तगू आपके हवाले कर रहा हूँ ताकि जो हमारे प्रोग्राम का इस प्रोग्राम का वक्त है उसी प्रोग्राम के वक्त में अपनी गुफ्तगू को मुकम्मल कर दूँ। इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ जब ज़ुहूर फरमाएंगे, इमाम के सिलसिले में बहुत सी किताबें तहरीर की गई हैं। हमारे उस तफसीली प्रोग्राम को आप में से जो भी इमाम से इश्क़ करता है और शौक़ रखता है, दोनों शर्त है, इश्क़ हो साथ में शौक़ भी हो, तो आप उस प्रोग्राम को देखिए जो सात किस्तों पर मुश्तमिल है। वहाँ मैंने इमाम ज़माना के सिलसिले में लिखी गई किताबों का भी तज़किरा किया है, आप मुराजा कीजिए, अहम किताबें हैं। बहरहाल तो उन किताबों का जिक्र नहीं कर रहा हूँ। इमाम ज़माना जब ज़ुहूर फरमाएंगे, तो पर्दा गैब की दास्तानें हैं। जब ज़ुहूर फरमाएंगे इमाम, तो इमाम के ज़ुहूर के वक्त 313 अफराद इमाम के साथ होंगे, इमाम के साथी होंगे। ज़ुहूर कहाँ से फरमाएंगे? पहले ये अर्ज़ कर दूँ कि इमाम की सुकूनत कहाँ है। इमाम की पैदाइश से लेकर के गैबत तक जो सुकूनत थी वो सरदाब इमाम ज़माना जो सामर्रा में है, सरमन राय में है, इराक़ के सरज़मीन पे है। हमने ज़ियारत का शरफ़ हासिल किया, आप में से जो न जा सके हों वो जाएं और ज़ियारत का शरफ़ हासिल करें जहाँ से इमाम ने गैबत इख्तियार की थी। और उसके बाद फिर इमाम कहाँ हैं, किस जगह पे हैं, उसके लिए एहतमालात तो अलग अलग बयान किए गए हैं। दुआ नुतबा में भी कुछ जगहों का तज़किरा है, मगर यकीन से आप किसी भी जगह के लिए नहीं कह सकते हैं। वादी तुवा में हैं, कोहे रज़वा पे हैं इमाम, तैबा यानी मदीना में, शहर मदीना में हैं, मस्जिद हराम के अतराफ़ में कहीं हैं, मस्जिद सहला में हैं, या आप यमन में हैं, या करआ में हैं, या मग़रिबुल अक़सा में हैं, या इसके अलावा कुछ और जो मिसालें दी गई हैं अहले सुन्नत भाइयों के एतबार से मराकश में हैं। किसी भी जगह को मुअय्यन करके आप नहीं कह सकते, मगर ये ज़रूर कह सकते हैं कि इसी सरज़मीन पे हमारे ही दरमियान कहीं हैं। एक एहतमाल जज़ीरा ख़ज़रा का भी है। मुख्तलिफ़ एहतमालात हैं और हर एहतमाल के लिए कुछ लोग तायद करने वाले हैं, कुछ मुखालिफ हैं, लेकिन ये इख्तिलाफ़ात भी सिर्फ़ इसी वजह से हैं इमाम मशीयत के तहत, ताकि कहीं उंगली रख के कोई कह न सके कि यहाँ इमाम हैं। इसलिए कि इमाम के मस्कन को और वक्त ज़ुहूर को मुअय्यन करने का हक़ ही किसी को नहीं है सिवाय खुदा के। बस खुदा जानता है कि इमाम कहाँ हैं, और बस खुदा ही ये बता सकता है कि इमाम का ज़ुहूर कब होगा। इसका इल्म तो ख़ुद इमाम को भी परवरदिगार आलम ने यही फरमाया है कि मैं अभी नहीं बताऊँगा, जब
جب میں کہہ دوں گا تب تم ظہور کر لینا. وقت ظہور کو اللہ نے مخصوص اپنی ذات سے رکھا ہے. چنانچہ اب جو امام آئیں گے ظہور کریں گے تو یہ کہا جاتا ہے وادی ذی طویٰ سے امام اپنے 313 افراد کے ساتھ آئیں گے, خانہ کعبہ میں وارد ہوں گے اور صحن کعبہ میں پہنچ کر حجر اسود کے پاس دیوار کعبہ پہ تکیہ دیں گے اور وہاں سے خطاب کریں گے اور وہاں سے اپنے قیام کا آغاز کریں گے. تو امام کا ظہور جو ہوگا وہ تو صحن کعبہ سے ہوگا, لیکن امام پھر اس کے بعد اپنا مرکز حکومت حرم آل محمد, تاریخ شیعت کی عظیم ترین شہر جسے مخالفین نے بنی امیہ اور بنی عباس کی سازشوں کے تحت طول تاریخ میں بدنام کرنے کی کوشش کی ہے. حالانکہ وہ مرکز حکومت امیر المومنین بھی تھا, مرکز حکومت امام حسن بھی تھا, اور امام زمانہ بھی اسی شہر کو اپنی حکومت کا مرکز قرار دیں گے اور اسی شہر کو حرم آل محمد کہا گیا. اور وہی شہر وہ ہے کہ جس شہر نے ابھی تک کی 1400 سالہ تاریخ میں سب سے زیادہ قربانیاں آل محمد کے لیے دی ہیں. قیام سب سے زیادہ وہی ہوا ہے. میں اس شہر کی بات کر رہا ہوں جہاں کے سب سے زیادہ اصحاب ائمہ تھے, سب سے زیادہ شاگردان امام باقر اور امام جعفر صادق تھے. شہر کوفہ کو اپنا مرکز قرار دیں گے. شہر کوفہ میں واقع جو عظیم مسجد ہے, 4 محترم ترین مساجد میں سے ایک مسجد ہے مسجد سہلا. مسجد سہلا میں امام قیام فرمائیں گے. امام کے قیام کی جگہ, آپ کے رہنے کی جگہ مسجد سہلا کا گوشہ ہوگا, اور مسجد سہلائی جو کوفے میں ہے وہ امام کا بیت المال بھی قرار پائے گا. وہیں بیت المال بھی امام کا ہوگا. اور اس سلسلے میں بہت سی باتیں ہیں, چھوڑتے ہوئے آخری منزل سے آپ کو نزدیک کر رہا ہوں. امام زمانہ کے سلسلے میں بہت سی روایتیں نقل ہوئی ہیں, دعا کی شکل میں, زیارت کی شکل میں, اور کچھ امام کی طرف سے نقل ہوئی ہیں. دونوں کا خلاصہ حوالے کر رہا ہوں. آپ شیدائی ہیں, شوقین ہیں, مراجعہ کیجیے گا. امام کے سلسلے میں جو دعائیں وارد ہوئی ہیں یا زیارتیں وارد ہوئی ہیں, اس میں اگر آپ دیکھیں گے تو دعائے ندبہ بڑی عظیم دعا ہے, ہمیشہ پڑھا جا سکتا ہے, لیکن بالخصوص جمعے کو نماز صبح کے بعد یہ پڑھی جائے تو زیادہ بہتر ہے. بڑی عظیم دعا ہے. جو لوگ عربی نہیں جانتے, نہیں سمجھتے, وہ ترجمے کے ساتھ پڑھیں. زیارت علی یاسین امام سے متعلق بڑی اہم دعا ہے, اس کے پڑھے جانے کی ضرورت ہے. اور دعا عہد ہے یہ کہ اگر 40 دن تک انسان دعا عہد پڑھتا ہے اور خلوص کے ساتھ پڑھتا ہے تو امام کی زیارت کا امکان پایا جاتا ہے. زیارت نہیں ہوگی تو امام جب وقت رجعت ظہور فرمائیں گے تو رجعت کے موقع پہ امام کی زیارت کی تمنا دل میں لیے ہوئے دعا عہد پڑھنے والوں کو واپس پلٹائیں گے اور وہ امام کے ساتھیوں میں شامل ہو جائیں گے. ایسے افراد دعائے فرض جو ہم پڑھتے ہیں, اللہم کل ولیک الحجت, اللہم کل ولیک الحجت, یہ والی دعا ہے وہ دعائے فرض, یا صلوات مخصوص امام زمان, یا استغاثہ امام زمانہ, ٹھیک ہے, یا دعائے انقاذ غریق. اس کی تفصیل نہیں بیان کر سکتا ہوں, کسی اور پروگرام میں نے بیان کیا ہے, اس کے طرف آپ مراجعہ کر سکتے ہیں سفینۃ النجات کے یوٹیوب چینل پر. زیارت روز جمعہ اور زیارت امام زمانہ, یہ اس طریقے کی چیزیں وہ ہیں کہ جو امام کے عاشقوں کے لیے پڑھنا, اس کا جاننا, اس کو سمجھنا ضروری ہے. امام سے جو چیزیں مروی ہیں اس میں دعائے فرج وہ والی جو دعا ہے, دوسری والی دعائے عظم البلا, الہی عظم البلا وبر الخفا, اس کو پڑھا جائے. اور اسی طریقے سے دعائے یا من اظہر الجمیل, یہ امام سے نقل ہوئی ہے. دعائے اللہم رب النور العظیم, یہ امام سے نقل ہوئی ہے. زیارت الشہداء, جو زیارت ایک وہ زیارت ہے کہ جہاں امام حسین اور ان کے ساتھیوں کا نام لے کر کے امام نے ذکر کیا ہے. لیکن تمام چیزوں میں جو امام کی طرف سے نقل ہوئی ہے, آخر میں سب سے عظیم چیز کا نام لے رہا ہوں, وہ زیارت ناہیہ ہے. زیارت ناہیہ پڑھیں جس میں امام حسین اور ان کے ساتھیوں پر بہترین طریقے سے امام زمانہ نے زیارت پڑھنے کا سلیقہ سکھایا ہم سب کو. امام کی کچھ حدیثیں ہیں, وقت ختم ہو گیا, میں بغیر وضاحت اور بغیر تشریح کے میں 1-2 حدیثیں پڑھ رہا ہوں. امام فرماتے ہیں ایک حدیث میں کہ انا غیر محملین لمراعاتکم ولا ناسین لذکرکم ولولا ذالک لنزل بکم الواہ واستلکم الاعداء فاتقوا اللہ جل جلالہ وظاہرون, کہ ہم تمہاری طرف سے بے خبر نہیں ہیں, اہمال نہیں کرتے, تمہیں چھوڑے نہیں ہوئے ہیں, تمہیں لاوارث نہیں ہم نے چھوڑا ہے. ہماری نظر تمہارے اوپر ہے, اور اگر ہماری توجہ نظر لطف تمہاری طرف نہ ہوتی, اگر ایسا نہ ہوتا تو پھر مصیبتیں تم کو اپنے حصار میں لے لیتی اور دشمن تمہیں کچل ڈالتے جو ہمارے دشمن ہیں.